ने कानून वाला ना बोलू वन्नाकुम, मैं जरूर आजमाऊंगा। तू अभी तक आजमाया ही नहीं गया भाई, ध्यान कर, कच्चा ही रह गया तू, तवज्जो कर, अभी तेरे ऊपर कोई आजमाइश नहीं आई। ये आजमाइश हजरत आदम से शुरू हुई। मुस्तफा करीम फरमाने लगे मैं सबसे लाडला हूं, सबसे ज्यादा आजमाइश मुझ पे आई। जनाब सिद्दीक अकबर के गले में पटका डाल के उन्हें घसीटा गया, हजरत उमर को रोड़े मारे गए, जनाब उस्मान गनी के इर्द गिर्द चटाई बांध के उनका चच्चा धुआं देता था। हजरत अली ने खैबर में कितने जख्म खाए, खंदक में कितना धुआं उन पर पड़ा, कितनी रेत जंगों में आई, इमाम हसन को जहर दिया गया। सैयदा फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं जब भी देखे दुख ही देखे, जो बड़े प्यारे थे वो तो दुखों में रहे, तू किस तरह का प्यारा है। एक रवायत मेरा दिल है, वो मेरा उन्वान नहीं था, मेरा ज़हन नहीं था, आ गई पर बयान। एक सहाबी थे, ने घर आके अपनी बीवी को बताया कि नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाने लगे आज हुजूर ने फरमाया है कि जिससे अल्लाह प्यार करता है उसे आजमाइशों में डालता है। बीबी खामोश हो गई, सुन लिया। अगली सुबह रात शौहर ने पानी मांगा तो सारी रात पानी लेके खड़ी रही। सवेरे शौहर कहने लगा बड़ा राजी हूं, कुछ मांग ले। कहने लगी आप मेरे साथ अलहदगी इख्तियार कर ले, नहीं रहना चाहती आपके साथ, तलाक दे दे मुझे। कैसी तो बात कर रही है, कहा आपने वादा किया दूंगी आप देंगे, आप मुझे अलहदा कर दें। बड़े परेशान हुए, इतनी फर्माबरदार औरत को कैसे छोड़ दूं। कहने लगे चल हुजूर के पास चलते हैं, वहां फैसला कराते हैं। दोनों उठे नबी करीम की बारगाह की तरफ। रस्ते में सहाबी का ठोकर लगी, पैर की घुटना जमीन पे लगा, फट गया, कई जगह से खून निकला। बीबी कहने लगी चल वापस घर चले, मैंने नहीं तलाक लेनी। कहने लगे तू बड़ी बेवकूफ है, मेरा घुटना टूट गया, इतना मैं परेशान रहा, तू कहती है नहीं लेनी, क्या मसला, चल वापस, अब मैं हुजूर के पास ले जाऊंगा। तू बड़ी नादान है, पहले कह रही थी तलाक लेनी बगैर वजह के, रब कहती है नहीं लेनी। तो वो खातून कहने लगी आपने घर आके बताया था ना कि जिससे अल्लाह प्यार करता है उस पर मुसीबतें आती हैं, तो मैं जब से आपके घर आई थी कोई मुश्किल भी नहीं आई थी। तो रात में सोचने लगी कि इस पर तो कोई मुश्किल ही नहीं आई, लगता है अल्लाह इससे प्यार ही नहीं करता, इसलिए मैंने आपसे तलाक लेने का इरादा किया था। अब मुश्किल आ गई है, अब खून निकल आया है, अब मुझे समझ आ गया रब आपसे भी प्यार करता है, अब चलो घर चलें। अब आपके ओ भाई ये जो बिल्कुल हम ना लाडले बन गए, और बिला वजह के लाडले, मुफ्त के लाडले, कोई मतलब नहीं, कोई लेना देना नहीं। बहुत सारे ऐसे लोग आते हैं जो आके दिखाते हैं कि मैं लाडला हूं, तो उनके लाड देख लिए जाते हैं। ओ भाई लाडले ना बने जिंदगी में, अल्लाह रसूल की नजर में मेहनत करने वाले, जिहाद जिंदगानी में सब्र वाले, इस्तकामत वाले बने। अल्लाह के जितने बंदे थे वो सब्र वाले थे, इस्तकामत वाले, मैदान में रहने वाले, जद्दोजहद वाले। हजरत अबू जंदल, सुनो किस तरह की आजमाइश है। हजरत अबू जंदल बिन सुहेल हुजूर के सहाबी हैं। नबी पाक मदीने आ गए, वो मक्के रह गए। वालिद ने और भाइयों ने कहा कलिमा छोड़ दे वरना मारेंगे। हमें तो मुफ्त में कलमा मिला है, बिल्कुल फ्री, नमाजें बिल्कुल फ्री, हर चीज मुफ्त में, इसलिए लोग कहते हैं अभी टाइम नहीं मिलेगा तो पढ़ूंगा। उन्होंने मेहनत करके ली थी ना, तो नमाज छूट जाती थी तो चीखें भी निकल जाती, क्योंकि दीन मेहनत करके लिया था, कदर थी। हजरत अबू जंदल बिन सुहेल कलमा पढ़ा, वालिद ने क्या किया, उन्होंने पकड़ के बांध दिया जंजीरों से। और आप फरमाते हैं कि मुझे कहते थे छोड़, मैं नहीं छोड़ता था, मेरे हाथ जब बांध दिए तो मेरा बाप और मेरे भाई बंधे हुए हाथों पे डंडे बरसाते थे। छोड़ेगा कि नहीं कलमा? आप फरमाते मैंने कहा मैं नहीं छोड़ूंगा। कहते मेरे कान में किसी ने आके खबर दी कि नबी पाक हुदैबिया तक आ गए, 1500 सहाबा को लेके नबी पाक आ गए उमरा करने। फरमाते मैं अब मैंने कहा मेरी बात बन गई, मेरे करीम पहुंच गए, मेरे वारिस आ गए, अब मसला हल हो गया। उधर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सुलहनामा लिख रहे हैं कुफार। उस सुलह में शर्त तय हो गई कि मक्के से अगर कोई मुसलमान मदीने जाएगा तो नबी पाक वापस करेंगे, रखेंगे नहीं। वो कह रहे हैं कि मैं समझ गया कि हालात सही हो गए, यहां हुजूर ने शर्त तय कर ली कि कोई वापस आएगा तो रखेंगे नहीं। मेरे हबीब करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब ये कहा ना, शर्त तय हो गई, तो जनाब अबू जंदल कहते हैं किसी तरीके से मैं घर की अलमारी तोड़ के बाहर निकला, जंजीरें ना मुझसे टूटी, जंजीरों समेत में आया। हजरत अली शेर खुदा कहते हैं वो शख्स दौड़ता आ रहा था, तो जिस जिस रास्ते वो आया सारा वो रास्ता खून से भरा हुआ था। कहते हैं खून से लिथड़े हुए हजरत अबू जंदल पहुंचे, आके हुजूर के सामने खड़े हुए।
اور جب ان کا چہرہ دیکھا تو محبوب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. ہاتھ بندھے ہوئے دکھائے, کہا محبوبہ یہ ہتھکڑیاں دیکھو, یہ میرے پیروں میں زنجیریں دیکھو, زخم پہ زخم کھا کے جی, خون جگر کے گھونٹ پی, آہ نہ کر لبوں کو سی, یہ عشق ہے کوئی دل لگی نہیں, حضور یہ میرا حال ہے. آقا مجھے لے جائے ساتھ, میں غیروں کا کیا گلہ کروں, میرا تو ابا مجھے مارتا ہے, میرے بھائی مارتے ہیں, مہربانی کرے. حضور سید عالم علیہ السلام ابھی بات کرنے لگے تھے کہ ابو سفیان بولے, کہنے لگے آپ کی اور ہماری شرط طے ہو گئی ہے, آپ نہیں لے کے جا سکتے. صحابہ کہنے لگے ابھی تو دستخط نہیں ہوئے, معاملات طے. کہنے لگا جی اگر آپ یہ شرط نہیں مانتے تو صلح کوئی نہیں. دیانتداری سے بتانا, دیانتداری سے. کوئی استاد یوں چھوڑ کے چلا جائے, کوئی مرشد یوں چھوڑ کے چلا جائے, کیا حالت ہوگی. لوگ بھاگ نہیں جاتے چھوڑ چھاڑ کے, چھوڑو جی اس نے میرے ساتھ پیار ہی نہیں کیا. یہاں تو آپ ایک ٹائم میں کسی کو دے تو وہ ناراض ہو جاتا ہے, کہتا ہے میری مانی نہیں, چھٹی. حضرت ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ, خون بہ رہا ہے, ہاتھوں میں بیڑیاں زنجیریں. میرے کریم رسول علیہ السلام کہنے لگے ابو جندل ابھی تیری آزمائش ختم نہیں ہوئی, ابھی تو نے واپس جانا ہے, اس قید کو تھوڑا سا اور تو نے سہنا ہے, برداشت کرنا ہے, فکر نہ کرنا, جلدی تیری مشکل حل ہو جائے گی, فکر نہ کرنا. باپ ہنسنے لگا, ادھر دیکھو, گریبان سے پکڑ کے کھینچ کے کہنے لگا ان کے ساتھ جانا چاہ رہا تھا تو, یہ تجھے لینے آئیں گے. حضرت ابو جندل نے باپ کا چہرہ دیکھا, کہنے لگا ابا تو جو مرضی کہے, میرے رسول جو فیصلہ بھی کرتے حق اور سچ ہی کرتے, انہوں نے جو میرے حق میں بہتر سمجھا وہ میرے لیے. بات نہ کروں خواجہ غلام فرید کی, حضرت خواجہ کیا کہتے ہیں, کہتے اے تن میرا کنگی ہو گئے, اے تن میرا کنگی ہو, میں زلف سجن دی واواں, پوش میرے دی جتی بن جائے, تے یار دی قدمی آواں, مارو مارو مینو مار مکا مارو. ابا سے بھائی سے کہنے لگے مارو مارو مینو مار مکاؤ, میں کوئی عذر نہ پیش لے آواں, تے جے سونا ہی میرے دکھ وچ راضی, جے او سونا ہی میرے دکھ وچ راضی, تے میں سکھ نو چلے ڈاواں, آ یار فریدا کدی مل پے سونا, انہوں رو رو حال سناواں. حضرت خواجہ یار محمد رحمت اللہ علیہ کہنے لگے کبھی وہ مل جائے اسے دکھڑا سناؤں گا. اور بڑے خوبصورت لفظ لکھے ہیں راویوں نے, کہتے ہیں حضرت ابو جندل اپنے والد سے کہنے لگے اب اس طرح کر, میری زنجیریں کھول دے, اب میری بیڑیاں کھول دے, اب میں بھاگوں گا نہیں, اس لیے کہ پہلے میں تیرا قیدی تھا, میں نبی پاک کے حکم کا قیدی ہوں, اب جب تک حکم نہیں آئے گا میں جانے نہیں لگا, تو کھول دے, اور جتنا دل کرے ظلم کر, میں تو مجھے کہہ دے اس کمرے میں قید رہنے, میں نکلوں گا نہیں, اس لیے کہ اب میں مصطفیٰ کے محبوب کا قیدی ہوں, اب تھوڑی نکلوں گا. قید ہو گئے, تھوڑا وقت گزرا کہ اللہ نے فتح مکہ عطا فرما دی. میرے محبوب جب گئے نا طواف کیا, حضرت ابو جندل کو لوگ جانتے ہی نہیں تھے کون ہے, پتہ ہی نہیں تھا, پر جب پیار ہوا نا, پیار ہوا تو حالات ہی بدل گئے, محبت ہوئی تو حالات بدل گئے, بالکل تبدیلی آ گئی. میرے محبوب نے حرم مکہ کے اندر کھڑے ہو کے اونٹنی پر بیٹھ کر کان میں بھی کہا, جو حضور ان کے محلے کو بھی جانتے تھے, گلی کو بھی جانتے تھے, باپ کو بھی جانتے تھے, چچا کو بھی کہہ سکتے تھے کسی کو جاؤ دوڑ کے فلانے کو بلا کے لاؤ, لیکن شانے دینا کوئی میرے نبی سے سیکھے, مرتبہ اور مقام دینے کا یہ وال اونٹنی پر بیٹھ کر سارے مجمع میں اعلان کر کے فرمایا جاؤ کوئی ابو جندل کو بلا کے لاؤ. زور سے حضرت ابو جندل کی عظمت واضح ہو گئی, وہ تشریف لائے, سامنے کھڑے ہوئے تو نبی کریم فرمانے لگے تجھے کہا تھا نا تیری مشکل تھوڑی رہ گئی ہے, تجھے کہا تھا نا تھوڑی رہ. حضرت ابو جندل فرمانے لگے وہ جو تکلیف حدیبیہ میں ہوئی تھی نا وہ مجھے دوبارہ کبھی یاد ہی نہیں آئی, لیکن یہ جو حضور نے میرے لیے حرم میں جملے کہے نا, فرماتے جب میں یاد کرتا ہوں تو مجھے یوں لگتا ہے میری روح پرواز کر رہی ہے, مجھے یوں لگتا ہے خدا کے عرش کے قریب سے ہو کیا. بھائیو جب مشکل آتی ہے صبر اور استقامت ہونا, پھر انسان بڑے مرتبے پاتا ہے, پھر وہ آگے سفر. حضرت ابو سلمہ نام یاد رہے گا آپ کو, یہ سلمہ عربی میں جب پڑھیں گے نا تو لام پہ بھی زبر آئے گی, میم پہ بھی ایک خالی ہوگی تو سلمہ بنے گا. ہم اپنی زبان میں سلمہ بھی بول لیتے ہیں. حضرت سلمہ ابو سلمہ, ان کے گھر میں بیٹا پیدا ہوا تو بچے کا نام سلمہ رکھا, اور سلمہ کا معنی ہوتا ہے یہ سلامت رہے, تو بیٹے کا نام سلمہ رکھا انہوں نے. حضرت
सलमा इतने प्यारे थे, खूबसूरत थे कि बाप ने अपना नाम ही छोड़ दिया और अपने आप को अबू सलमा कहलाना पसंद किया। बेटे ये कुनियत मशहूर हो जाती। माँ इतना प्यार करने लगी बेटे से कि माँ का नाम उम्मे सलमा मशहूर हो गया। इतने प्यारे बेटे थे कि मक्के की औरतें रोज आती, कोई बीबी आ कहती जरा थोड़ी देर बच्चा देना, मैं घर न ले जाऊं। एक और बीबी आ गई, थोड़ी देर मैं न खिला लूं। बच्चियां महल्ले की औरतें बड़ा प्यार करती। हजरत अबू सलमा जब कुफारे मक्का से तंग आ गए तो मदीने जाने का इरादा किया। मदीने जाने का दुख जब बहुत ज्यादा घेर लेना बंदे को तो फिर मदीना याद आता है। मदीने जाने का जब इरादा किया ना तो मियां बीवी और बेटा साथ बैठे। जब गए ना मदीने की सरहद पे तो जनाब उम्मे सलमा के मेके वाले आ गए। आके आने लगे, अबू सलमा तूने जाना है तो जा, हमारी बेटी कोई नहीं जाएगी, जा तूने जाना है तो। बनु मुगीरा में उनकी शादी हुई थी। बनु मुगीरा के सारे लोग आ गए, हम नहीं जाने देंगे। वो जनाब उम्मे सलमा को ले गए। माँ उधर चली गई, पीछे से जनाब अबू सलमा के भाई, उनके रिश्तेदार, उनके माँ बाप सारे आ गए। कहने लगे, उनका वालिद कहने लगा, अबू सलमा तूने जाना है तो जा, ये बच्चा हमारी नस्ल है, मेरा पोता नहीं जाएगा, इनको नहीं जाने दूंगा। रिश्तेदार जमा हो गए, ये नहीं जाएगा। हजरत अबू सलमा बच्चा अपनी तरफ खींचते, उनका कबीला अपनी तरफ खींचता। इसी हालत में बच्चे का बाजू उतर गया। बच्चा चीखे मार के रोने लगा। जरा सुनना और जरा सोचना, मैं कहा करता हूं जिस्मानी तकलीफ सही जाती है, ये जो ज़हनी तकलीफ होती है ना, अजियत, ये बड़ी मुश्किल होती है। लेकिन सहाबा ने जहादे जिंदगानी में ज़हनी आजमाइशों को सहा, तकलीफ बर्दाश्त की। बच्चा उनके मेके वाले ले गए, बीवी ससुराल वाले ले गए। जनाब अबू सलमा थोड़ा आगे बढ़ के खड़े हुए, कहने लगे, बेटा भी मुझे बड़ा प्यारा है, बीवी भी बड़ी प्यारी है, लेकिन शहर मदीना का भी जवाब नहीं, मैं मदीने ही जाऊंगा बच्चा छोड़ के। और भाई यहां जो लोग 22 दिन के लिए 28 दिन के लिए जाते हैं ना, वो 6 साल की प्लानिंग पीछे दे के जाते हैं। बच्चों को कोई तकलीफ ना आए, घर वालों को कोई मुशक्कत ना आए, जो 15 दिनों के लिए जा रहे। लेकिन बच्चा रह गया, बीवी रह गई। जनाब अबू सलमा मदीने चले गए। मां कहीं है, बेटा बताओ कितनी तकलीफ है, कितनी अजियत है, कितनी आजमाइश है। हजरत अबू सलमा मदीने चले गए। हजरत उम्मे सलमा सारा दिन एक पहाड़ी पे बैठी रहती और रोती रहती, और जो उस तरफ से आता उनके ससुराल की तरफ से, उससे पूछती मेरे बेटे का क्या हाल है, रोटी टाइम पे खाता है, उसका बाजू ठीक हो गया है। हजरत अबू सलमा मदीना मुनव्वरा में पहाड़ पे बैठे रहते। जो लोग मक्के आते पूछते मेरे बेटे को देखा है कहीं गली में खेलते, उनकी माँ का क्या हाल था। किसी को रहम नहीं आया मेरी बीवी पर, अभी भी किसी को ख्याल नहीं आया। सुबह शाम में रोते गुजर गई। 2 दिन नहीं, 4 दिन नहीं, 5 दिन नहीं, पूरा साल गुजर गया। पूरा साल यहां मुफ्त में दीन मिला है, मुफ्त में। हम मदारस में कहते हैं मुफ्त में कुरान पढ़ाएंगे, बच्चा दाखिल करा जाओ, मुफ्त में हदीस सिखाएंगे, दाखिल करा दो। कहते ना भाई, मजहब की बात, मजहब से तो हमारा सोतेला रिश्ता है। अगर बच्चा स्कूल में नहीं चलेगा, काम नहीं सीखेगा, फिर देखेंगे इसको मौलवी बनाना है कि नहीं। अभी आप कह रहे हैं ये कैसे हो सकता है? सेकंड दर्जा, दूसरा दर्जा, तीसरा दर्जा माज़अल्लाह मजहब को मिलता है। ये लोग थे जो नफ्सियाती तौर पर मजबूर हो गए, लेकिन मजहब से पहला रिश्ता, मजहब से पहला ताल्लुक, पहला उनका सगापन अपने दीन के साथ। साल बीत गया तो बनु मुगीरा के सियाने लोग जमा होकर जनाब उम्मे सलमा के बाप के पास गए। कहने लगे बस कर दे, तेरी बेटी का रोना हमसे नहीं देखा जाता, चल बस कर, मेहरबानी कर। वो कहने लगा चलो ठीक है, तुम कहते हो तो मैं बेटी को जाने की इजाजत दे देता हूं। वही सारे लोग फिर मिल के हजरत अबू सलमा के खानदान के पास गए। कहा तुम्हें इस बच्चे पे रहम नहीं आता, इस छोटे से फूल पर करम नहीं आता, माँ जिंदा है, बाप जिंदा है, तुमने जुदा कर दिया वो बच्चा। ओ भाइयों, इन लोगों ने वो वाली कैद सही है सहाबा ने जिसका हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते, लेकिन सब्र, इस्तकामत पहाड़ साबित हुए। हजरत अबू सलमा के रिश्तेदार भी मान गए। अब उम्मे सलमा अपना बेटा लेके एक जगह जमा हुई तो उनका अब्बा पूछने लगा बेटी अब यही रहोगी ना? तो हजरत उम्मे सलमा कहने लगी अब्बा आपको अभी भी समझ नहीं आई, जिस मदीने के लिए साल पूरा तकलीफें सही है उसको छोड़ के मैं यहां रहूंगी क्या? एक घोड़े का बंदोबस्त कर दो, मुझे और मेरे बेटे को घोड़े पे तुम बिठा दो और मदीने मेरा अल्लाह मुझे पहुंचा देगा, बिठा दो मैं पहुंच जाऊंगी। भाइयों, इस अंदाज में इनकी मुलाकात हुई। जिंदगी में सब्र नहीं रहा, हौसला नहीं रहा, इस्तकामत नहीं रही।
ہمارے کمزور لب و لہجے نے خودکشیوں کو ایجاد کیا، ہماری کمزور طبیعتوں نے فساد کو ایجاد کیا، ہمارے رشتے ہماری مرضی کے ہیں۔ اور کسی شاعر نے کہا تھا تیری شرطوں پہ ہی اگر کرنا ہے تجھ کو قبول، یہ سہولت تو مجھے سارا جہاں دیتا ہے۔ میری مرضی پہ میرا چچا چلے تو میرا تعلق ہے، میری مرضی پہ میرا دوست چلے تو میرا تعلق ہے، اور اگر وہ اپنی مرضی کر جائے تو پھر میرا کوئی رشتہ۔ او بھائی یہ کیا رشتہ دار چلانے کا طریقہ ہوا؟ استقامت ہی نہیں، حوصلہ ہی نہیں، صبر ہی نہیں، اور جب بزرگوں میں نہیں تو بتائیں بوڑھوں میں۔ حضرت خباب بن ارت حضرت عمر کے پاس بیٹھے تھے، یہ واحد شخص ہے، ایک یہ اور ایک حضرت بلال، یہ دونوں جب آتے تھے تو حضرت عمر ممبر چھوڑ دیتے تھے۔ تو حضرت خباب کا اچانک چہرے سے، بخاری شریف میں موجود ہے، ان کے کمر سے نا کپڑا ہٹا تو اتنے موٹے موٹے داغ تھے۔ جناب عمر کہنے لگے یہ کیا ہوا؟ اور مانگنے لگے کچھ بھی نہیں۔ ایک دن ابو جہل، ابو لہب، عتبہ، عتیبہ، شیبہ سارے مل کے آئے، کہنے لگے کلمہ چھوڑتے ہو کہ نہیں؟ میں نے کہا چھوڑنے کے لیے پڑا تھا کوئی، یہ نہیں چھوٹتا، یہ بڑا عجیب نشہ ہے، یہ اترتا ہی نہیں۔ تو کہتے انہوں نے نا مجھے نہیں پتا تھا، پہلے سے کہیں کسی حویلی میں کیکر کے کوئلے جلائے ہوئے تھے، کہتے مجھے لے گئے اور میرے کمر سے کپڑا کھینچ کے، یہ ہم سن لیتے ہیں نا، ذرا سوچو تو صحیح، یہاں تو گرمیوں میں روزے آ جاتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں بڑے مشکل ہے، کوئی فتوا دو سردیوں میں چلے جائے، روزہ رکھنا مشکل ہے۔ سوچو اندازے تک زندگی کیا ہے، کس طرح جہاد زندگانی میں صبر اور استقامت توڑ کے رکھا۔ کہتے کوئلے دہک رہے تھے، مجھے لے گئے، میرے وجود سے قمیض کھینچی اور مجھے کوئلوں پہ لٹا دیا۔ آپ فرماتے ہیں میرے سینے پر انہوں نے موٹے پتھر رکھ دیے، چربی پگھلی تو کوئلے بجھے، کوئلے بجھے۔ کہتے ام عمارہ میری مالکہ تھی، جس بیبی یہودی کے گھر میں کام کرتا تھا، کہتے ہیں وہ مجھے کہنے لگے اب تیرے کلمے کا کیا حال ہے؟ تو میں نے کہا میرے کمر کو درد ہوئی ہے، زبان کو نہیں ہوئی، کلمہ ابھی بھی جاری ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ ہو۔ ہمارے تو ایئرپورٹ پہ جب لوگوں کو پوچھتا ہے مذہب کیا ہے تو لوگوں کو شرم آتی ہے بتاتے ہوئے، شرم آتی۔ سیاستدان لیڈر وہ کہتے ہیں بڑا مشکل ہے جی، اس لیے تو پاکستان میں شلوار قمیض، اور وہاں ایئرپورٹوں پہ جاتے ہیں تو فوراً کپڑے بدل لیتے تاکہ کوئی اور ہی ہمیں سمجھ لے۔ یہ اہل اسلام کا طریقہ نہ بھائی نہ، اسلام ہماری روح ہے، اسلام ہمارا لباس ہے، رچے بسے اسلام میں مسلمان اچھے ہوتے ہیں۔ یہ کیا بات ہوئی؟ وہاں روپ اور ہے اور یہاں روپ، نبی پاک کے غلام کا روپ ہر جگہ وہی ہوتا ہے جو محمدی رنگ ہوتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو حضرت خباب کہتے ہیں میں جھاڑ کے اٹھ کے کھڑا ہو گیا، تو ابو لہب کہنے لگا آج نہیں یہ مانا کل پھر سزا دیں گے۔ میری مالکن سے کہنے لگا کل کیا سزا دینی ہے؟ تو کہنے لگے چپ کر جاؤ، اب کوئی سزا نہیں دینی۔ کیا ہوا؟ کہنے لگے تمہیں نظر نہیں آیا وہ ہار کے نہیں جا رہا، وہ جیت کے جا رہا ہے، وہ کامیاب ہو کے جا رہا ہے۔ اتنے سخت تم نے سزائیں دی، اس نے ایک منٹ کے لیے بھی کمزوری نہیں دکھائی، جیت کے جا رہا ہے، ابھی بھی شرم نہیں آتی اور سزا دو گے؟ کہتے ہیں میں سمجھا تھا میں بڑی دلیری کر کے آیا ہوں، تو میں نبی کریم کی بارگاہ میں گیا، حضور کعبے کے ساتھ ٹیک لگا کے آرام کر رہے تھے، میں گیا تو حضور اٹھ کے بیٹھ گئے۔ میں نے کہا یا رسول اللہ، اللہ کی مدد کب آئے گی؟ فتح کب ہوگی؟ ان پر غلبہ کیا ہوگا؟ تو نبی کریم نے فرمایا تجھے کیا ہوا؟ میں نے کہا یا رسول اللہ میری کمر دیکھیں، آج انہوں نے مجھے بڑی سزا دی ہے۔ میں سمجھا حضور بڑی شاباشیں دیں گے، بڑی خوشخبریاں دیں گے۔ محبوب فرمانے لگے خبیب یہ تو کچھ بھی نہیں، یہ تو کچھ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں۔ بخاری ہے، فرمایا تم سے پہلے جو امتیں آئیں ان کے تو وجود لوہے کی کنگھیوں سے سارے کاٹ دیے جاتے تھے، ان کو تو سر پہ آری رکھ کے 2 ٹکڑے کر دیا جاتا تھا، یہ تو کچھ بھی نہیں۔ حضرت خباب کہتے ہیں میں نے رومال رکھا تو میرے دل میں خیال آیا یا رسول اللہ اگر کچھ بھی نہیں نا تو پھر میں بڑے کچھ کے لیے بھی تیار ہوں، میں پھر تیار ہوں، آ جائے کافر، آئے میدان میں جس نے سزا دینی ہے۔ اسلام اپنی طاقت، یہ آج آپ کو پوری دنیا میں اسلام نظر آ رہا ہے، یہ لاڈلے لوگوں نے اگر اسلام پھیلایا ہوتا تو یہ حجروں میں ہوتا، اگر لاڈلوں نے پھیلایا ہوتا، یہ جدوجہد والے لوگوں نے پھیلایا ہے، اس لیے دنیا کے ہر ملک میں اذان پڑھی جاتی، اس لیے کائنات کے ہر کونے میں قرآن کی تلاوت ہوتی۔ جدوجہد والے لوگ تھے، وہ ہماری طرح لاڈلے بن کے کونوں میں بیٹھے ہوتے تو دین کی یہ کیفیات نہ ہوتی۔ جدوجہد، صبر، استقامت، حوصلہ پیدا کرے زندگی میں، پھر سفر بڑے آسان ہو جائیں گے، پھر قدم آگے بڑھیں گے، پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اللہ سمجھنے کی توفیق دے۔ آخر دعوانا الحمدللہ۔